अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं काजी हाफिज मोहम्मद अली आपका खैर मकदम करता हूँ खसवा 7 टीवी न्यूज़ चैनल पर। नाजरीन देखते हैं आज की ताज़ा और अहम खबर। नाजरीन, आजकल हर गली हर मोहल्ले में आपको एक फाउंडेशन ज़रूर मिल जाएगा जहाँ के ज़िम्मेदारान साहिब खैर हजरात से स्कैनर्स वो अकाउंट के ज़रिए लाखों रुपये वसूल करते हैं और कई सारे चंदा चोरी के किस्से मंजर आम पर आते ही चले जा रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच में चंद ऐसे भी अल्लाह के नेक बंदे मौजूद हैं जो कि सच्ची लगन से अल्लाह के बंदों की मदद करने का बेहतरीन जज्बा रखते हैं। इसी तरह का एक हकीकी फाउंडेशन आज नहीं कल नहीं बल्कि लॉकडाउन से चलाया जा रहा है। लेकिन इस फाउंडेशन के ज़िम्मेदारान की जानिब से ना तो कोई पब्लिसिटी की गई, ना कोई स्कैनर, ना कोई अकाउंट नंबर शेयर किया गया और ना ही किसी से कोई मदद या इमदाद या फिर चंदे की गुजारिश की गई, बल्कि ख़ुद अपने ज़ाती खर्च से ज़रूरतमंदों की भरपूर तरीक़े से इमदाद करते हुए कई सारे परेशान हाल चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरने का बेहतरीन कार खैर के काम करते आ रहे हैं। जी हाँ नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं अल्लाह की मदद फाउंडेशन। जैसा कि नाम से ही वाज़े हो रहा है कि अल्लाह की मदद के ज़रिए अल्लाह के बंदों की मदद की जा रही है। अल्लाह की मदद फाउंडेशन के ज़िम्मेदार जनाब मुफ्ती खालिद मोइनुद्दीन साहब की जानिब से एक मीडिया कॉन्फ्रेंस का एहतमाम करते हुए इनकी तमाम तर सरगर्मियों के बारे में इन्होंने तफसीलात बताई। वाज़ेह रहे कि मुफ्ती खालिद मोइनुद्दीन ने अपने ज़ाती खर्च से कई सारे गरीब, नादिर, बेवा ख़वातीन, यतीम बच्चों और तमाम ज़रूरतमंदों की भरपूर तरीक़े से इमदाद की है। कई सारे साहिब खैर हजरात ऐसे भी हैं जो कि ख़ुद आगे बढ़कर इमदाद की पेशकश कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी किसी से भी मदद हासिल नहीं की जा रही है, बल्कि ये कहकर टाल दिया जा रहा है कि ज़रूरत पड़ने पर इनसे मदद ज़रूर तलब की जाएगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि हर गली, हर मोहल्ले, हर शहर में ऐसे नेक अल्लाह के बंदों की मौजूदगी को यकीनी बनाया जाए ताकि कोई भी ज़रूरतमंद परेशान हाल अवाम इस तरह लोगों के दर दर ना भटके, ना ही भूखा सोए और ना ही परेशान हाल ज़िंदगी गुजारे। मज़ीद तफसीलात के लिए दिए गए इस नंबर पर रब्ता किया जा सकता है। फ़ोन नंबर है 8688565892। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अल्लाह की मदद फाउंडेशन के ऑफ़िस में हमारे मीडिया के तमाम भाइयों का मैं दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। आप लोगों को बुलाने का मकसद एक ही है कि यकीनन फाउंडेशन का जब आप नाम सुनते हैं तो एक ही बात जहन में आती है कि खिदमत, बंदों की खिदमत करना अल्लाह की मदद के ज़रिए से। तो हम लोग भी अल्लाह के नाम से अल्लाह की मदद फाउंडेशन का एक ज़बरदस्त नाम देकर मिल्लत इस्लामिया में जो हमारे मुसलमान गरीब, यतीम, बेवा, लाचार, ऐसे लोग जो यकीनन गुर्बत का शिकार है, उन लोगों की जो ज़िंदगी रोज़मर्रा की ज़िंदगी भी कई हमारे भाइयों की चलना बहुत मुश्किल है। हमारी कई बहनें ऐसी हैं जो बहुत मुश्किलात का सामना करके ज़िंदगी गुजारती हैं। कई हमारे बेवा और यतीम बहनें ऐसी हैं जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं है, और कई ऐसे हमारे लोग हैं जो शर्म के मारे लोगों को जिक्र नहीं करते कि भाई हम कैसा लोगों से मांगेंगे, कैसे लोगों को पूछेंगे। हमारा जो फाउंडेशन है, ये फाउंडेशन के ज़रिए से हम लोग पूरे हिंदुस्तान की सरज़मीन पर, मैं आपको बोला तो ये बात बड़ी ताज्जुब नज़र आएंगी, हमारा फाउंडेशन अल्हम्दुलिल्लाह ये वर्क कर रहा है 1 साल से। लेकिन इससे पहले भी हम लोग लॉकडाउन से, अल्हम्दुलिल्लाह लॉकडाउन से बिल्कुल पहले ही हम लोग जो ना ये लोगों को, गरीबों को, यतीमों को, मिस्किनों को, यसीरों को खाना खिलाने का हो या कोई और मसला हो, शादी ब्याह का मसला है, गरीब यतीम है, उनकी शादियों में भी हम लोग बराबर जो है ना अपनी ज़ात से जो हो सकता था दोस्तों अहबाब में हम लोग फ़ंड जमा करके हम लोग बराबर कर देते। लेकिन आप लोगों को ये भी बताता हूँ और मेरे को बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र और एहसान है मेरे ऊपर और हमारी पूरी टीम पर, जो अल्लाह की मदद फाउंडेशन की पूरी टीम पर अल्लाह का लाख लाख एहसान है कि आज तक हम लोग 1 रुपया चंदा किसी से नहीं मांगे हम लोग, और ना हमारा कोई स्कैनर है, ना हमारा जो है ना कोई अकाउंट है।
ابھی تک ہم لوگ شیئر نہیں کرے, اکاؤنٹ بھی بنا ہوا ہے, ساری چیزیں ہیں, لیکن ہم شیئر نہیں کریں. کیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اس بھائی کو اور جتنا بھی دیا ہے, جو کچھ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ ہم کو جس قابل بنایا, اس کے ذریعے سے ہم لوگ برابر لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. انشاءاللہ العزیز ضرورت پڑنے پر برابر ہم لوگ جو, کیونکہ کئی میرے بھائی ایسے ہیں میرے کو فون کر کے بولتے ہیں میرے فاؤنڈیشن کے نمبر پہ کہ بھائی ہم کچھ بھی آپ کے ساتھ شامل ہونا چاہتے, ہم بھی آپ کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتے, ہم بھی آپ کے ساتھ جو ہے نا, آپ مدد کریے, ہماری طرف سے لے کے آپ مدد کریے. لیکن میں ہمیشہ ایک ہی بات سب سے کہتا آ رہا ہوں کہ بھائی انشاءاللہ جب ضرورت پڑیں گی تو میں آواز برابر دوں گا. لیکن پہلے میں ایک بات یہ بتانا چاہوں گا کہ آج ملت اسلامیہ کے حالات کو جب دیکھتا ہوں, میں پھر کے جب دیکھ رہا ہوں, ہر اسٹیٹ میں جا رہا ہوں میں ہندوستان کے. پرسوں حال ہی میں ہم ممبئی کی سرزمین پہ گئے تھے. ممبئی کے اندر کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پر لوگوں کی ایسی خستہ حالت ہے, ایک ایک گھر میں 20 افراد رہ رہے ہیں, اور اکثر لوگوں کے حالات ایسے ہیں, اللہ اکبر, دیکھ کے بہت میں مغموم ہو گیا کہ بھئی یہ لوگ کیسا زندگی گزار رہے ہوں گے. کھانے کو, دانے کو وہ لوگ جو نا ترس رہے ہیں, اور بول رہے ہیں کہ بھائی ہم لوگ جو نا یہ بھی جو گھروں میں رہ رہے ہیں, ہمارے کو جو نا اس کا بھی کرایہ اور بھاڑا بننا پڑتا. ایک پھر ہبلی کی سرزمین پہ گئے ہم لوگ, کرناٹکا میں, کرناٹکا کے کئی علاقوں میں گئے, وہاں پہ بھی ایسی حالت ہے. تو کرناٹکا چھوڑیے, ادھر چھوڑیے, پھر اس کے علاوہ اپنے شہر حیدرآباد, اطراف اکناف گاؤں اضلاع ہیں, صرف حیدرآباد ہی نہیں بلکہ حیدرآباد کے اطراف اضلاع ہیں, جیسے ڈسٹرکٹ محبوب نگر ہے, پھر اس کے بعد نظام آباد ہے, اس کے بعد عادل آباد ہے, اس کے بعد نرمل ہے, پھر اس کے بعد کئی جو ایسے ہمارے جو اسٹیٹ کے اندر ایسے جو ضلع ہیں جن میں یقیناً غربت کے شکار مسلمان, جن کے بچے بھی غربت کے شکار کی وجہ سے ماں باپ سے کوئی فرمائش نہیں کر سک رہے ہیں. آج مالداروں کو بھی ضرورت ہے اس بات کی کہ مالدار توجہ کریں ایسی چیزوں پہ. آپ ہم کو مت دیجئے, کسی اور فاؤنڈیشن والوں کو نہیں دینا ہے مت دیجئے آپ, لیکن اپنی ذات سے جا کے آپ مدد کریے. نکلیے آپ ملت اسلامیہ کا درد رکھنے والے. آج حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک مجھے اس بات پہ یاد آتی ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تم صدقہ دیا کرو. اگر آدمی صبح اٹھ کے صدقہ دیتا ہے, اللہ تبارک و تعالی شام تک اس کی جان کی حفاظت کر دیتا ہے. ارے صدقہ دینا ہم کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا. خیرات دینا, اس سے ہماری عمر میں برکت ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار حدیثیں ہیں کہ ایک دوسرے کی مدد کرنا, ہم ایک دوسرے کی خدمت کرنا. آج پڑوسی کو پوچھنے کی اس میں نہیں ہے, موقوف میں نہیں ہے, اور کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہے. ہم تو سنے تھے کہ حشر کے میدان میں نفسا نفسی کا عالم ہوگا, وہ عالم تو اب فی الوقت ہمارے درمیان میں آپس میں مسلمانوں کا نظر آ رہا ہے, کوئی کسی کو نہیں پہچان رہا. ارے ایسے حالات سے اگر ہم گزر رہے ہیں تو ہم بہت ظلم اور بربریت کا شکار بن جائیں گے. آج مسلمانوں کی پستی کا شکار ہم لوگ ہی بنے ہوئے ہیں. آج ہم لوگ اگر آپس میں ایک دوسرے کی مدد نہیں کریں گے, ایک دوسرے کی خدمت نہیں کریں گے. ایک صاحب میرے کو پرسوں, ایک محترمہ میرے کو فون کر کے رونے لگے, رو کے بولنے لگے بیٹا آپ کے اللہ کے مدد فاؤنڈیشن کو جو ہے نا میں دیکھی ریل پہ, میں جو نا بہت بیچار و بے بس ہوں. میری بچی کی شادی کا مسئلہ ہے اور میری بچی کی شادی کے لیے کوئی انتظام نہیں ہے بیٹا. تو میں بولا اماں کیا انتظام چاہیے, آپ سانچا خونچا یہ سب مسئلے کرتے کیا؟ بولے بیٹا سانچا کہاں سے کر سکتی ہوں, میں شادی کا ہی کوئی مسئلہ حل نہیں کر سک رہی ہوں, نہ شادی کے کھانے کا ہی نہیں سوچ سک رہی. تو میں بولا یہ سانچا خونچا یہ سب مسئلے ہٹاؤ, شادی کا مسئلہ کیا ہے وہ دیکھو, پھر انشاءاللہ اس میں ہم جو ہو سکتا ہے اپنی ذات سے مدد کریں گے. ہم لوگ فاؤنڈیشن بنانے کا مقصد کیا ہے؟ اب تو مدد تو ایسا بھی کر رہے تھے نا. جی صاحب, مدد تو دیکھیے ایسا بھی کر رہے ہیں, مدد بغیر اپن یہ کرے کہ بھی کر سکتے ہیں. اور اب تک آپ کی خدمات کیا کیا ہے فاؤنڈیشن کے ذریعے سے